यूट्यूब चैनल डॉक्टर एनाफ लॉ में आपको खुश आमदीद। आईन पाकिस्तान के मुतालिक रिसर्च स्टडी के साथ जो हमने एक वीडियो सीरीज़ स्टार्ट की है, इसको मज़ीद आगे बढ़ाते हुए आज हम चैप्टर 2 से स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हमने पिछली वीडियोस में आर्टिकल 1 से लेकर 21 चैप्टर 1 के मुतालिक बाकायदा हमने रिसर्च की थी। आज इसको मज़ीद आगे बढ़ाते हुए प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी के मुतालिक डिस्कस करेंगे और इसको समझने की कोशिश करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि चैनल सब्सक्राइब करें। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें। मेरा नाम है औरंगजेब और स्टार्ट करते हैं कि प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी मतलब जो एक रियासत पाकिस्तान है, उसके पॉलिसीज़ किस तरह से होंगी, कौन से इक़दाम होंगे जो कि आईन पाकिस्तान की तरफ से हिदायतगार साबित होंगे, जिनको मद्देनज़र रखते हुए रियासत अपने जो उमूर हैं उनको अंजाम देगी। तो आर्टिकल 29 प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी। सब आर्टिकल 1 द प्रिंसिपल्स सेट आउट इन दिस चैप्टर शैल बी नोन एज द प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी। इस चैप्टर में जो बयान किए गए हैं प्रिंसिपल्स, उसूल बयान किए गए हैं पॉलिसी के, वो प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी ही पढ़े जाएंगे, समझे जाएंगे या उन पर अमल होगा। एंड इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ईच ऑर्गन, और ये हर एक इदारे की ज़िम्मेदारी होगी। एंड अथॉरिटी, अख्तियारात जो कि इस्तेमाल कर रहे हों उनकी ज़िम्मेदारी होगी। ऑफ द स्टेट, जो कि रियासत के इख्तियारात इस्तेमाल कर रहे हों। एंड ऑफ ईच पर्सन, और हर उस शख्स के परफॉर्मिंग फंक्शंस, जो कि फंक्शंस इस्तेमाल कर रहे हैं ऑन बिहाफ ऑफ एन ऑर्गन, किसी इदारे की जानिब से, और अथॉरिटी ऑफ द स्टेट, या फिर रियासत के किसी अख्तियारात के तहत, टू एक्ट इन अकॉर्डेंस विद दोज प्रिंसिपल्स इन सो फार इज दे रिलेट टू द फंक्शंस ऑफ द ऑर्गन और अथॉरिटी, कि वो बाकायदा अपने अख्तियारात इस्तेमाल करेंगे इस तरह से ही जैसे किसी इदारे या फिर रियासत के किसी इदारे की तरफ से सौंपे गए हों। Sub Article 2 in so far as the observance of any particular principles of policy may be dependent upon resources being available for the purpose, the principles shall be regarded as being subject to the availability of resources। जहाँ तक प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी पर अमल दरामद करने का सवाल होता है, तो वो अगर अख्तियारात रिसोर्सेज मतलब ज़राए अगर मौजूद हों तो उनको मद्देनज़र रखते हुए प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी पर अमल किया जाएगा। और अगर रिसोर्सेज मतलब ज़राए मौजूद हैं तो फिर उन प्रिंसिपल्स पर बाकायदा अमल किया जाएगा। शल का लफ्ज़ आप देख सकते हैं। इसको मज़ीद क्लियरेंस हमें आगे जब जैसे ही पढ़ते जाएंगे तो हमें क्लियरिटी होती जाएगी और इसको बेहतर तरीके से समझने में आसानी होगी। फ़िलहाल के लिए आगे बढ़ते हैं। सब आर्टिकल 3 इन रेस्पेक्ट ऑफ ईच ईयर, हर साल, द प्रेसिडेंट इन रिलेशन टू द अफेयर्स ऑफ द फेडरेशन, वफाक के मामलात के मुतालिक, एंड द गवर्नर ऑफ ईच प्रोविंस इन रिलेशन टू द अफेयर्स ऑफ हिज प्रोविंस, गवर्नर सूबे के मामलात को शल कॉज टू बी प्रिपेयर्ड, के उनकी तैयारी करेंगे मामलात की, एंड लेड बिफोर ईच हाउस ऑफ मजलिस शूरा पार्लियामेंट, मतलब पार्लियामेंट में उनके जो अख्तियारात हैं, मामलात हैं, वो पेश किए जाएंगे। आर एज द केस में बी, या फिर दूसरी सूरत में द प्रोविंशियल असेंबली, सूबाई असेंबली में, अ रिपोर्ट ऑन द ऑब्जर्वेंस, जिन पर एक मुशाहिदा किया जाएगा, एंड इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी, जिस पर ये देखा जाएगा कि प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी पर अमल दरामद हो रही है या नहीं। एंड प्रोविजंस shall be made in the rules of procedure in the National Assembly and the Senate, or as the case may be the Provincial Assembly for discussion on such report। और इस तरह के उसूल रूल्स बनाए जाएंगे कौमी असम्बली की जानिब से या फिर स्टेट सेनेट की जानिब से, जिसका तरीक़ेकार वज़ा किया जाएगा कि रिपोर्ट पर किस तरह से बहस मुबाहिसा होना चाहिए। इस आर्टिकल के मुतालिक मैं आपको मुख्तसर सी इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ जो मुझे इसका इल्म है कि प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी मतलब जो आईन पाकिस्तान में पॉलिसीज़ बयान की गई हैं, प्रिंसिपल्स बयान किए गए हैं पॉलिसी आइन के तहत रियासत अपने आगे चलने के लिए लेकर चलेगी।
تو ان پر باقاعدہ نظر ثانی ہوگی اور یہ معاملات قومی اور اس کے علاوہ صوبائی اسمبلیوں میں موضوع بحث بنائی جائیں گی اور دیکھا جائے گا کہ آیا ان پر عمل درآمد ہو رہی ہے یا نہیں۔ آرٹیکل 30 ریسپانسبلٹی ود ریسپیکٹ ٹو پرنسپلز آف پالیسی۔ پرنسپل آف پالیسی کی جو ذمہ داری ہے وہ کس طرح سے ہوگی، ریسپانسبلٹی۔ سب آرٹیکل 1 the responsibility of deciding whether any action of an organ or authority of the state or of a person performing function on behalf of an organ or authority of the state is in accordance with the principles of policy is that of the organ or authority of the state or of the person concerned۔ پرنسپلز آف پالیسی کے تحت یہ ذمہ داری کے ساتھ دیکھا جائے گا کہ آیا کسی ادارے یا ریاست کی طرف سے اختیارات کسی شخص کو، کسی ادارے کو یا کسی اتھارٹی کو جو کہ فراہم کیے گئے ہیں، تو آیا وہ پرنسپلز آف پالیسی کے تحت ہی اپنے اختیارات استعمال کر رہے ہیں یا نہیں۔ یہاں پر اس کی سب سے بہترین مثال یہی بنے گی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے لاسٹ نائٹ، آج 23 رمضان مارچ ہے اور 1 رمضان ہے، تو 22 مارچ کو جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پنجاب اسمبلی کے انتخابات ملتوی ہونے کا نوٹیفیکیشن یا جو طریقہ کار وضع کیا وہ بالکل ہی غلط ہے، اور جس کو میرے اپنے اوپینین خیال کے مطابق یہ اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ نگراں حکومت کو زیادہ سے زیادہ 90 ڈیز مطلب 3 مہینے تک محدود کیا جا سکتا ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جو طریقہ کار استعمال کیا گیا وہ بالکل آئین کے خلاف ہے۔ تو مطلب اس طرح کے اگر اقدامات کسی بھی ادارے کی جانب سے یا ریاستی اختیارات استعمال کرتے ہوئے کسی کی بھی جانب سے کیے جائیں گے تو ان پر نظر ثانی یا ان کی ذمہ داری سے دیکھا جائے گا وہ صوبائی یا وفاقی اسمبلی میں۔ سب آرٹیکل 2۔ اچھا، یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ میری اپنی مثال ہے، اس کو اگر آپ کسی اور زاویے اینگل سے دیکھنا چاہیں، مثال بنانا چاہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں تاکہ ہم اس کو مزید بہتر طریقے سے ڈسکس کر سکیں۔ سب آرٹیکل 2 the validity of an action، کسی بھی عمل کی ویلیڈیٹی، اس کو صحیح قرار دینا، اور آف a law یا کسی قانون کو shall not be called in question on the ground that it is not in accordance with the principles of policy and no action shall lie against the state, any organ or authority of the state or any person on such ground۔ کہ اگر اس طرح کے کسی عمل یا قانون کو جو کہ پیش کیا گیا ہے اس کو ویلیڈیٹ کیا گیا ہے تو اس کو پھر کسی بھی فورم پر سوال یا نشان یا مطلب چیلنج نہیں کیا جائے گا جو کہ پرنسپلز آف پالیسی کے تحت، اور اس کے خلاف کوئی بھی اقدام نہیں لیا جائے گا، چاہے کسی بھی فورم پر۔ فورم سے مراد کسی بھی عدالت میں اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکے گا۔ آرٹیکل 31 اسلامک وے آف لائف، اسلامی زندگی طرز۔ سب آرٹیکل 1 اسٹیپس شل بی ٹیکن ٹو انیبل دا مسلمز آف پاکستان انڈیویجولی اینڈ کلیکٹیولی ٹو آرڈر دیئر لائفز ان اکارڈنس ود دا فنڈامنٹل پرنسپلز اینڈ بیسک کنسیپٹس آف اسلام and to provide facilities whereby they may be enabled to understand the meaning of life according to the Holy Quran and Sunnah۔ اقدامات اٹھائے جائیں گے یا اقدامات کیے جائیں گے جس میں ریاست پاکستان کے مسلمانوں کے لیے، چاہے وہ بذات ذاتی ہوں، انڈیویجول ایک واحد فرد کے لیے ہوں یا پھر مجموعی طور پر، تو اقدامات کیے جائیں گے کہ جو ریاست پاکستان کے مسلمان ہیں وہ اپنی زندگی مذہب اسلام کے تحت گزر سفر کر سکیں، اور ان کے لیے فیسلٹیز، سہولیات بھی مہیا کی جائیں گی تاکہ وہ اپنی زندگی قرآن اور حدیث سنہ کے مطابق بسر کر سکیں۔ سب آرٹیکل 2 the state shall endeavour as respects the Muslims of پاکستان، کہ ریاست پاکستان اقدامات کرے گی جو کہ مسلمانوں کے لیے ہوں گے ریاست پاکستان کے۔ اے ٹو میک دا ٹیچنگز آف دا ہولی قرآن اینڈ اسلامیات کمپلسری ٹو انکریج اینڈ فیسیلیٹیٹ دا لرننگ آف عربک لینگویج اینڈ ٹو سیکیور کریکٹ اینڈ ایگزیکٹ پرنٹنگ اینڈ پبلشنگ آف دا ہولی قرآن۔ قرآن پاک کے مطابق جو ایک تعلیمات ہیں ان کو لازمی جزو بنایا جائے گا
اور اقدامات یا سہولیات پیش کی جائیں گی تاکہ عربک زبان کو سمجھا جائے، سیکھا جائے، اور اس کے علاوہ قرآن پاک کی جو چھپائی ہے اور اشتہار ہے، مشتہر ہے یا جو بھی اس کا پبلشنگ کا اردو لفظ بنتا ہے، کہ اس کے لیے اقدامات کیے جائیں گے کہ قرآن پاک کی صحیح پرنٹنگ ہو سکے، چھپائی ہو سکے. بی ٹو پروموٹ یونٹی اینڈ دی آبزرونس آف دا اسلامک مورل اسٹینڈرڈس. متحد ہونے کے اقدامات اٹھائے جائیں گے. اس کے علاوہ اسلامی اصولوں کے تحت زندگی گزارنے کے مورال جو اگر بیان کیے گئے ہیں یا موجود ہیں تو ان کو فیسلٹی فراہم کی جائے گی یا ان کو فروغ دیا جائے گا. سی ٹو سیکیور دا پراپر آرگنائزیشن آف زکوٰۃ، عشر، اوقاف اینڈ ماسک. زکوٰۃ کے حصول کے لیے عشر، اوقاف اور مسجدوں کی سنبھال کے لیے باقاعدہ ایک قانون سازی کی جائے گی، یا بلکہ ایک ادارہ یا ادارے قائم کیے جائیں گے. آج جب یہ آرٹیکل باقاعدہ ہم نے ریسرچ کے ساتھ اسٹڈی کی ہے تو یہاں پر ہمارے نوجوانوں کے ذہنوں میں سوالات اٹھتے ہیں کہ جو پیش ماہ میں مساجد کے یا مدرسوں کے ان کو فنڈ ملنے چاہیے، ان کی دیکھ بھال ہونی چاہیے، ان کی سیلری ہونی چاہیے، تو وہ اسی آرٹیکل کے تحت باقاعدہ بیان کیے گئے ہیں، لیکن عمل نہیں ہوتا. یہ ایک علیحدہ سوال ہے. عمل کیوں نہیں ہوتا، اس کا جواب ہم سب کو مل کر ڈھونڈنا پڑے گا. بڑھتے ہیں آرٹیکل 32 کی جانب. آرٹیکل 32 پروموشن آف لوکل گورنمنٹ انسٹیٹیوشنس. مقامی حکومتوں کے اداروں کو تقویت دینا. دا اسٹیٹ شل انکریج لوکل گورنمنٹ انسٹیٹیوشنس. ریاست اقدامات لے گی کہ مقامی حکومتوں کے اداروں کو فروغ دیا جائے، حوصلہ افزائی کی جائے. کمپوزڈ آف الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز آف دا ایریاز کنسرن، جو کہ مقامی ایریا کے نمائندگان پر مشتمل ہو. اینڈ ان سچ انسٹیٹیوشن اسپیشل ریپریزنٹیشن ول بی گیون ٹو پیزنٹس، ورکرز اینڈ وومن. اور انہی اداروں میں ملازمین، ورکرز جو کہ ورکرز ہیں، عورتیں ہیں اور بچے ہیں، ان کو نمائندگی دی جائے گی. اب آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کو میں نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے کہ آرٹیکل 32 کے آپ دیکھ سکتے ہیں سرکل بنایا ہوا ہے کہ نو اسٹیپس ٹیکن یٹ ٹو فیسیلیٹیٹ لوکل پیپل. اس طرح کے اقدامات اب تک نہیں بنائے جا سکے جس میں مقامی لوگوں کو فوائد حاصل ہو سکیں. یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں نے جو لاڑکانہ میں دیکھا ہوا ہے کہ ہمارے ہاں لوکل گورنمنٹ میں، جن میں انیس بھٹو اور ماجد بروئی ہمارے جو چیئرمین اور وائس چیئرمین تھے یونین کونسل کے لاڑکانہ میں، تو وہ بالکل ہی ناکام رہے اور ان کا صرف اور صرف جو ذاتی مقصد تھا وہ فوائد حاصل کرنا اور انہی لوکل گورنمنٹ اداروں سے مال بٹورنا تھا. اور انہوں نے نہ تو کوئی کام کیا اور نہ ہی کسی ادارے کی بلکہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کوئی اقدامات کیے. کوئی بھی فیسلٹی نہیں تھی، حتیٰ کہ لوگوں کی زندگی، ہماری زندگی اجیرن تھی، جس میں بجلی کا نہ ہونا، صاف پانی کا نہ ہونا، روڈ خراب اور مٹی دھول، اس طرح کے حالات میں وہ بالکل ہی باخبر رہتے تھے. اور ان کے جو اقدامات تھے وہ صرف اور صرف اس حد تک محدود تھے کہ وہ اپنے فوائد حاصل کر سکیں، تنخواہ لیتے رہیں، لوگوں اپنے جو من پسند لوگ ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں. بہرحال تو ان سے حساب تو لیا جائے گا جب انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہم اپنی ایک اس مقام تک پہنچیں گے تو ہر اس ظالم سے حساب لیں گے جس نے ظلم ڈھائے ہیں. ہر اس ظالم سے حساب لیا جائے گا، چاہے وہ ایم این اے ہو جس میں ایاز سومرو تھے، ایم پی اے ہو نثار کھوڑو، یا ان کی بیٹی ندا کھوڑو، یا خورشید جونےجو، یا جو دیگر مقامی اپنے آپ کو سیاستدان کہتے ہیں جن کو سیاست کا بالکل بھی علم نہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ لوگوں کی خدمت کس طرح سے کریں. انہوں نے لاڑکانہ کو تباہ کر دیا ہے. اس کے بعد پھر آتے ہیں کراچی. تو کراچی شہر میں لوڈ شیڈنگ اور پانی کی سہولیات نہ ہونا، روڈ ٹوٹے پھوٹے، تو اس طرح کے اقدامات اگر یہاں پر بھی جو کیے گئے ان کا بھی حساب لیا جائے گا، بلکہ پورے ریاست پاکستان میں جو انہوں نے حشر برپا کیا ہوا ہے ان سے حساب لیا جائے گا انشاءاللہ.
اور میرے یہ جو الفاظ ہیں یہ بالکل بھی جذبات کے نہیں ہیں، یہ ایک انصاف پر مبنی ہے۔ جو ظلم، جو اقدامات ان لوگوں نے کیے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے زندگی کو اجیرن بنا دیا ہے، عام آدمی کی زندگی کو مشکل بنا دیا ہے۔ یہ خود تو جنریٹر اور یو پی ایس، اے سی، کار، گاڑیاں، شاندار عالی شان گھروں میں رہتے ہیں، رہائش پذیر ہیں، لیکن لوگوں کی زندگی، جو مقامی لوگ ہیں جن کو نہ تو کانسٹیٹیوشن آئین کا پتہ ہے اور نہ ان کے قوانین کا پتہ ہے اور نہ ان کے حقوق کا بھی پتہ نہیں ہے، اور اس کے علاوہ اگر ان کو کسی کو پتہ ہو، جیسے کہ میرے طرح اگر کوئی اقدامات کرنے کی کوشش کرے تو اس کی آواز کو بھی دبایا جاتا ہے۔ تو بہرحال اللہ نے چاہا تو ضرور ان سب سے ایک آڈٹ ہوگی، انصاف ہوگا ان سب سے۔ بڑھتے ہیں آگے آرٹیکل 33 کی جانب۔ پیروچیل اینڈ ادر سملر prejudices ٹو بی ڈسکریج۔ پیروچیل سے مراد ہے کہ اس طرح کے اقدامات جو کہ ریاست کے اقدامات نہیں لیکن مقامی لوگوں کے اقدامات ہوں تو ان کو، یا اس طرح کی اگر کوئی بھی اقدامات ہوں تو ان کو ڈسکریج کیا جائے گا، ان کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ The state shall discourage parochial, racial, tribal, sectarian and provincial prejudices among the citizens۔ پاکستان کے شہریوں کے درمیان جو کہ اگر نفرت یا اس طرح کے اقدامات پر مبنی کوئی اقدامات کیے جا رہے ہوں، جس میں ٹرائبل قبائل آپ دیکھ رہے ہوں کہ ہمارے یہاں پاکستان میں بلوچستان، خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ، گلگت بلتستان یا کشمیر میں تو ٹرائبل مطلب قبائل جو جھگڑے ہیں جن کی وجہ سے مقامی لوگوں کے زندگی اجیرن بنا دی گئی ہے، اور ان قبائل کے جھگڑوں کی وجہ سے امن و امان خراب ہوتا ہے، تو اس طرح کے اقدامات کو دبایا جائے گا۔ سیکٹیرین، کوئی بھی مذہبی، لسانی، سیاسی اور اس کے علاوہ جو بھی اگر کوئی موجود ہوں تو ان کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے پینسل سے لکھا ہوا ہے کہ yet no movements of steps taken، اب تک اس طرح کے کوئی بھی اقدامات نہیں کیے گئے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سکھر ڈویژن، لاڑکانہ ڈویژن اور اس کے علاوہ بلوچستان صوبے کے شہروں میں، پنجاب کے شہروں میں یا خیبر پختونخوا میں قبائل آپس میں لڑ پڑتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ مر جاتے ہیں، ان کے قبائلی جھگڑے چلتے رہتے ہیں۔ تو اس طرح کے اقدامات کو دبانے کی کوشش کی جائے گی یا ان کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ بڑھتے ہیں آرٹیکل 34 کی جانب۔ فل پارٹیسپیشن آف وومن ان نیشنل لائف، قومی زندگی میں عورتوں کی شمولیت کے اقدامات کیے جائیں گے۔ اسٹیپس شال بی ٹیکن ٹو انشور فل پارٹیسپیشن آف وومن ان آل اسفیئرس آف نیشنل لائف۔ ہماری قومی زندگی سے مراد کہ پاکستان کے جو شہری ہیں یا جو ادارے ہیں یا جو بھی اگر کوئی انسٹیٹیوشن آرگن ہے ریاست پاکستان کا، تو ان میں عورتوں کو برابر کی نمائندگی دی جائے گی یا ان کے اقدامات کیے جائیں گے کہ وہ ان کے پارٹیسپیشن مطلب پوری نمائندگی ہو سکے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ولیج وومن میں نے لکھا ہوا ہے کہ گاؤں کی عورتوں کو بالکل بھی انہی اقدامات سے دور رکھا جاتا ہے، اور آئین پاکستان میں یہ لفظ یا الفاظ یا پیرا لکھی تو ہوئی ہے لیکن عمل نہیں ہوتا۔ اگر کوئی اس پر عمل کروانا چاہے تو وہ آرٹیکل 199 کے تحت اقدامات کروانے کے لیے ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں پٹیشن فائل کر سکتا ہے۔ آرٹیکل 35 پروٹیکشن آف فیملی، خاندان کا تحفظ ایٹسیٹرا آپ دیکھ سکتے ہیں لکھا ہوا ہے۔ دا اسٹیٹ شیل پروٹیکٹ دی میرج، دا فیملی، دا مدر اینڈ دا چائلڈ۔ ریاست اقدامات لے گی کہ جو شادی شدہ اگر کوئی جوڑا ہو، دا فیملی اگر کوئی خاندان ہو، مدر اگر کسی ماں یا بچے کی جو تحفظ ہے اس کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس پر جو آپ دیکھ سکتے ہیں سب سے پہلے دا اسٹیٹ شیل پروٹیکٹ دا میرج، شادی کو تحفظ فراہم کرے گی، نکاح کو تحفظ فراہم کرے گی ریاست، تو اس پر باقاعدہ بخوبی عمل ہو رہا ہے ہمارے یہاں
मैंने देखा हुआ है कि सिंध हाई कोर्ट में अगर किसी शादीशुदा जोड़े को धमकी मिलती है, उनकी जान को ख़तरा होता है, तो वो पिटीशन दाखिल करते हैं और फिर हाई कोर्ट ऑफ सिंध उनको बाकायदा तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है। इस पर बखूबी अमल हो रहा है। आर्टिकल 36 प्रोटेक्शन ऑफ मिनॉरिटीज़, अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ या अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। द स्टेट शल, आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है द स्टेट मतलब रियासत की ज़िम्मेदारी है, शल सेफगार्ड द लेजिटिमेट राइट्स, अगर कोई जायज़ी हुकूक हैं एंड इंटरेस्ट ऑफ मिनॉरिटीज़ इंक्लूडिंग देयर ड्यू रिप्रेजेंटेशन इन फेडरल एंड प्रोविंशियल सर्विसेज, अक़लियतों के मफादात और उनकी भरपूर नुमाइंदगी वफाकी और सूबाई मुलाजमतों में दी जाएगी। इस पर भी बाकायदा अमल हो रहा है। और मैं आपको बताता चलूँ कि हमें तो एक किस्म का एहसास कमतरी होती है जब हम मिनॉरिटीज़ को देखते हैं कि उनको बाकायदा हुकूक मिल रहे होते हैं, और ये अच्छी बात है। एहसास कमतरी में पॉजिटिव में कह रहा हूँ कि हमारे यहाँ अक़लियतों को भरपूर नुमाइंदगी दी जाती है मुलाजमतों में और मकामी ज़िंदगी में या फिर नेशनल लाइफ में। जो हमारी कौमी ज़िंदगी है रियासत पाकिस्तान की, इसमें अक़लियतों को भरपूर नुमाइंदगी दी जाती है। आर्टिकल 37 प्रोमोशन ऑफ सोशल जस्टिस एंड इरेडिकेशन ऑफ सोशल इविल्स, समाजी इंसाफ का फैलाव या उसको तक़वियत, एंड इरेडिकेशन ऑफ सोशल इविल्स, और समाजी बुराइयों को ख़त्म करने के इक़दामात किए जाएंगे। द स्टेट शल, आप देख सकते हैं लफ्ज़ लिखा हुआ है स्टेट मतलब रियासत पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी होगी। अब आप देख सकते हैं पेंसिल से मैंने लिखा हुआ है कि मॉडर्न एंड मेमोरेंडम एंड पॉलिसी, मेमोरेंडम एंड पॉलिसी है ये रियासत की जो कि आइन में बयान की गई है। क्लॉज ए, प्रोमोट विथ स्पेशल केयर, फैलाव किया जाएगा खास मद्देनज़र रखते हुए इक़दाम करके। द एजुकेशनल एंड इकोनॉमिक इंटरेस्ट ऑफ बैकवर्ड क्लासेस एंड आर एरियाज, पीछे पड़े हुए क्लासेस तबके या इलाकों को आगे बढ़ाने के लिए इक़दाम लिए जाएंगे। बी, रिमूव इलिटरेसी एंड प्रोवाइड फ्री एंड कंपल्सरी सेकेंडरी एजुकेशन विद इन मिनिमम पॉसिबल पीरियड, जहालत को ख़त्म किया जाएगा एंड प्रोवाइड फ्री मुफ्त तालीम सेकेंडरी तालीम देने के इक़दाम किए जाएंगे मुख्तसर से अरसे में। सी, मेक टेक्निकल एंड प्रोफेशनल एजुकेशन जनरली अवेलेबल, टेक्निकल और प्रोफेशनल तालीम मुहैया की जाएगी एंड हायर एजुकेशन और आला तालीम इक्वली एक्सेसिबल टू ऑल ऑन द बेसिस ऑफ मेरिट, मेरिट के बुनियाद पर सबको देने की कोशिश की इक़दाम किए जाएंगे। इंश्योर इनएक्सपेंसिव एंड एक्सपीडिशियस जस्टिस, सस्ता और आसान इंसाफ मुहैया करने के इक़दाम किए जाएंगे। ई, मेक प्रोविज़न फॉर सिक्योरिंग जस्ट एंड ह्यूमन कंडीशंस ऑफ वर्क, इंसानी माहौल के काम करने के माहौल बनाए जाएंगे, इक़दाम किए जाएंगे। इंश्योरिंग दैट चिल्ड्रन एंड वुमेन आर नॉट एम्प्लॉयड इन वोकेशन अनसूटेड टू देयर एज और सेक्स एंड फॉर मैटरनिटी बेनिफिट्स फॉर एम्प्लॉयमेंट वुमेन इन एम्प्लॉयमेंट, औरतों और बच्चों के या जिन्स या उम्र के लिहाज से इक़दाम किए जाएंगे कि जो उनको आसान हो सकें, इस तरह के माहौल पैदा किया जाएगा ताकि वो अपने गुज़र सफ़र का काम वगैरह कर सकें। एफ, इनेबल द पीपल ऑफ डिफरेंट एरियाज़, मुख्तलिफ इलाकों के लोगों को मुहैया किया जाएगा थ्रू एजुकेशन, तालीम, ट्रेनिंग, एग्रीकल्चर, ज़राअत एंड इंडस्ट्रियल डिप्लॉयमेंट and other methods to participate fully in all forms of national activities including employment in the service of Pakistan. G, prevent prostitution, gambling and taking of injurious drugs, printing, publication and circulation and display of obscene literature and advertisements. इक़दाम किए जाएंगे कि फहाशी को ख़त्म किया जाए, जुआ को ख़त्म किया जाए एंड टेकिंग ऑफ इंजूरियस ड्रग्स, मंशियात को ख़त्म करने के इक़दाम किए जाएंगे।
इंजूरियस ड्रग्स आप देख सकते हैं, इसको हाईलाइट करते हुए मैंने लिखा हुआ है डिस्ट्रॉयड जनरेशंस। रियासत की जानिब से मंशियात को रोकने के इकदाम नहीं किए जा रहे उस हद तक जिस तक होने चाहिए। ANF एंटी नारकोटिक फोर्स के जो इकदाम थे उनसे हम बिल्कुल भी मुतमईन नहीं हैं, और उनके जो इकदाम या कस्टम्स, हालांकि हमारे यहाँ पाकिस्तान में अच्छे खासे इदारे हैं, FIA, नेब और उसके अलावा मकामी पुलिस, आर्मी, इंटेलिजेंस सर्विसेज, इन्हीं इदारों के होते हुए इंजूरियस ड्रग्स मनशियात सरेआम फ़रोख्त होती है। सरेआम अगर इसको ना भी कहा जाए तो भी गली मोहल्लों में फ़रोख्त होती है। मैंने अपनी आँखों से देखा हुआ है कि लाड़काना, सक्खर और कराची, मैं तो इन 3 शहरों को जानता हूँ, हैदराबाद या लाहौर में इनकी फ़रोख्त होती है। बहरहाल हमारे इदारों को भी पता है कि ये कहाँ और कौन कर रहा होता है, लेकिन इनके इक़दाम नहीं कर रहे होते। प्रिंटिंग, पब्लिकेशन, सर्कुलेशन एंड डिस्प्ले ऑफ ऑब्ससेंस लिटरेचर एंड एडवर्टाइजमेंट्स। Prevent the consumption of alcoholic liquor otherwise than for medicinal and in the case of non-Muslims religious purposes etc. And आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है कि प्रिवेंट द कंजम्पशन ऑफ अल्कोहलिक लिक्वर, शराब को ममानत की जाएगी या रोकने के इकदाम किए जाएंगे, जो कि बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। अल्कोहलिक लिक्वर मतलब शराब सरेआम फ़रोख्त हो रहा है। अगर एक ऑडिट की जाए तो पता चलेगा कि सिर्फ 3% नॉन मुस्लिम्स अल्कोहलिक लिक्वर इस्तेमाल करते हैं, शराब पीते हैं, और 97% हमारे यहाँ जो फ़रोख्त होती है वो मुसलमान कर रहे होते हैं, और जानबूझकर गत्ते वाले जो शराब खाने होते हैं वो उनको फराम कर रहे होते हैं। हाई कोर्ट के बराबर में, हाई कोर्ट ऑफ सिंध के बराबर पासपोर्ट ऑफिस के पीछे वाली गली में अगर आप चले जाएं, वो आपसे ये नहीं पूछेंगे कि आपका मज़हब क्या है, वो आपसे कहेंगे कि हम आपको 700 रुपये में एक बोतल देंगे, मतलब 700 रुपीज़ में आपको शराब की बोतल मिल जाएगी। उसके अलावा ये तो कराची शहर का बताया मैंने। लाड़काना में आपको बताऊं तो दड़ी मोहल्ला के पास और स्टेशन रोड के पास आपको बआसानी शराब की बोतलें मिल सकेंगी, जो कि आपको बआसानी फराम की जाएंगी। जिनके खिलाफ कुछ लोगों ने इक़दाम करने, आवाज़ उठाने की कोशिश की, लेकिन उनकी आवाज़ दबा दी गई। और अब भी सरेआम वहाँ पर इस तरह से शराब फ़रोख्त होता है जैसे वो कोई फ्री में बांट रहे हो, मुफ्त में मिल रहा हो। तो बहरहाल ये जो इक़दाम करने की कोशिश यहाँ बयान किया गया है कि प्रिवेंट तो नहीं किया जा रहा सूबाई हुकूमतों की जानिब से, वफाकी हुकूमत और हमारी जो हुकूमतें हैं वो इनको फ़रोग़ देती हैं। सबको पता है कि कौन कर रहा होता है और ये क्यों हो रही है। बहरहाल अगर मैं अपना यहाँ पर नेम लूँगा तो वो एक ज़ातियात हो जाएगी, तो इसको मैं नहीं करना चाह रहा किसी को भी एक्सपोज ज़ाती तौर पर, लेकिन मेरा जो फ़र्ज़ बनता है वो मैं यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है। I decentralize the government administration so as to facilitate expeditious disposal of its business to meet the convenience and requirements of the public. पब्लिक मतलब लोगों के लिए आसानी की जाएगी कि गवर्नमेंट हुकूमती अख्तियारात तकसीम किए जाएं। तकसीम से मुराद कि अगर कोई ऑफिस, हेड ऑफिस इस्लामाबाद में हो तो उसकी सूबाई ऑफिस कराची शहर में कायम की जाएगी, और उसके अलावा उसकी मकामी ऑफिस सक्खर शहर में कायम की जाएगी। बढ़ते हैं आगे आर्टिकल 38 की जानिब। प्रोमोशन ऑफ सोशल एंड इकोनॉमिक वेलबींग ऑफ द पीपल। समाजी और मुआशी मजबूती के इक़दाम किए जाएंगे लोगों के। द स्टेट शल मतलब ये रियासत की ज़िम्मेदारी है कि सिक्योर द वेल बींग ऑफ द पीपल, लोगों की खुशहाली के इक़दाम करे, इरेस्पेक्टिव ऑफ सेक्स, कास्ट, क्रीड और रेस, बाय रेजिंग देयर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। लोगों के ज़िंदगी में खुशहाली के इक़दाम किए जाएंगे और इस बात को कतन भी नहीं देखा जाएगा कि किसी की जिन्स, उसका ज़ात, उसका मज़हब या उसके कबाइल कौन से हैं, जो कि अगर एक ज़िंदगी को स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के मुताबिक अगर नहीं है तो उसको या ही तो उसको तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। बाय प्रिवेंटिंग द कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ
दौलत का एक जगह पर इकट्ठा होना एंड मीन्स ऑफ प्रोडक्शन और प्रोडक्शन के जो तरीक़ेकार हैं एंड डिस्ट्रीब्यूशन इन द हैंड्स ऑफ अ फ्यू टू द डिट्रीमेंट ऑफ जनरल इंटरेस्ट के किसी खास तबके के वो मफादात ना बने एंड बाय इंश्योरिंग इक्विटेबल एडजस्टमेंट ऑफ राइट्स बिटवीन एम्प्लॉयर्स एंड एम्प्लॉइज़ मुलाजिम और मुलाजमीन के दरमियान बराबरी के हुकूक फराम करने के इकदाम किए जाएंगे एंड लैंडलॉर्ड्स एंड टेनेंट्स। यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है मैंने कि नन इज़ ऑपरेशनल, यहाँ ऊपर जो बयान किए गए हैं इनमें से कोई भी इस्तेमाल में नहीं है, हालांकि इनको इस्तेमाल में होना चाहिए। और मेरा यहाँ तनकीद करने का मकसद कि होने चाहिए, मेरा कतन भी ये मकसद नहीं है कि मैं अपने आइन की तौहीन करूं, लेकिन इन पर अमल ना होने की वजह से मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस होता है, जिस वजह से मैं इसको रिसर्च के साथ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बी प्रोवाइड ऑल सिटीजन्स विद इन द अवेलेबल रिसोर्सेज ऑफ द कंट्री facilities for work and adequate livelihood with reasonable rest and leisure। हर शहरी जो कि रियासत पाकिस्तान का शहरी हो उनको मौजूद ज़राए से आसानियाँ पैदा की जाएंगी, माहौल पैदा किया जाएगा, उनकी ज़िंदगी आसान की जाएगी काम करने के लिए और रहने के लिए। नो फैक्ट्री सो फार इस्टेब्लिश्ड सिंस 1970। आप देख सकते हैं 1970 के बाद से मैंने लिखा हुआ है कि कोई भी फैक्ट्री कायम नहीं की गई। बहरहाल ये होना चाहिए। फैसिलिटीज़ फॉर वर्क एंड एडिक्वेट लिवलीहुड को आप देख सकते हैं मैंने हाईलाइट किया हुआ है। शायद मैं गलत हो सकता हूँ, 1970 के बाद से कोई फैक्ट्री कायम की गई हो, लेकिन जहाँ तक मैंने रिसर्च की है तो 1970 के बाद से कोई ख़ास इतनी बड़ी स्टील मिल की तरह कोई फैक्ट्री कायम नहीं की गई। C. Provide for the persons employed in service of Pakistan or otherwise social security by compulsory social insurance or other means। मुलाजमीन के लिए इंश्योरेंस और तहफ़्फ़ुज़ के इक़दाम करना। प्रोवाइड बेसिक नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ, बुनियादी ज़िंदगी के बुनियादी ज़रूरतें फ़राहम करना, जिनमें खाना, कपड़े और घर, तालीम और मेडिकल हर शहरी के लिए ये मुहैया करने के इक़दाम किए जाएंगे, जिनमें ये नहीं देखा जाएगा कि किसी की जिन्स, उसका ताल्लुक़ या उसका मज़हब क्या है या कौन सा है। और अगर कोई कमाने की पोजीशन में ना हो, कोई ज़ईफ़ हो, बीमार हो और बेरोज़गार हो तो उनके लिए इक़दाम किए जाएंगे। आप देख सकते हैं पेंसिल से मैंने लिखा हुआ है सैड सिचुएशन, हालांकि यहाँ बयान किया गया है लेकिन इस तरह के इक़दाम नहीं किए जा रहे। अच्छा, यहाँ पर इक़दाम इसीलिए भी नहीं किए जा रहे क्योंकि लोग खुद भी घरों में जाकर सोए पड़े हैं या फिर किसी जगह पर सोए पड़े हैं और अंदर ही अंदर में घुट रहे हैं, रो रहे हैं। हालांकि उनको इस तरह के इक़दाम हासिल करने के लिए अपनी तरफ से भी कोशिश करनी चाहिए और हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में जो कि आइनी तहफ़्फ़ुज़ के ज़िम्मेदार इदारे हैं, इनके पास आना चाहिए कि वो ये इदारे इनके हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। ई रिड्यूस डिस्पैरिटी इन द इनकम एंड अर्निंग्स ऑफ, के अगर किसी के डिस्पैरिटी हो, मतलब एक बराबरी ना हो किसी के ज़राए इनकम में, तो उसके लिए भी इक़दाम किए जाएंगे। हालांकि इस तरह के इक़दाम नहीं किए जा रहे, जिसमें आप देख सकेंगे कि किसी हाई कोर्ट या फिर वफाकी इदारे के जो मुख्तलिफ इदारे हैं, सूबाई इदारे हैं, उनमें जो सैलरीज़ का इनकम एंड अर्निंग्स का तवाज़ुन है वो बिल्कुल गिर तवाज़ुन है और कोई भी बराबरी नहीं है, जिस वजह से एक एहसास कमतरी पैदा होती है मुलाजमीन में। अगर आप देखेंगे कि वफाकी हुकूमतों के इदारों में, जिनमें ख़ास करके अगर मैं नाम लेकर किसी वफाकी इदारे पर तनकीद करूं, तो आप देख सकेंगे कि FIA, इंटेलिजेंस ब्यूरो, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और दीगर इदारों में सैलरी जो होती है वो हद से ज़्यादा होती है या बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन उसी के बरखिलाफ़ आप सर्वे ऑफ पाकिस्तान में देखेंगे तो वहाँ पर आपको सैलरी बिल्कुल ही कम मिलेगी। उसके अलावा अदालतों में आप देखेंगे, हालांकि अगर कोई 16 ग्रेड का मुलाजिम इंटेलिजेंस ब्यूरो में भी वही उमूर अंजाम दे रहा हो और सर्वे ऑफ पाकिस्तान में भी वही अंजाम दे रहा हो उमूर, तो
ڈسپیرٹی نہیں ہونی چاہیے لیکن یہاں پر موجود ہے۔ بہرحال میں کون کون سے اداروں کے نام لوں، اگر آپ کو کسی خاص ادارے کے متعلق انفارمیشن چاہیے اور ڈسپیرٹی کے متعلق آپ انفارمیشن چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں۔ eliminated ربا ایز ارلی ایز پاسبل، کہ سود کو ختم کیا جائے گا جلد سے جلد۔ جی انشور دیٹ دا شیئرز آف پروونسز ان آل فیڈرل سروسز انکلوڈنگ آٹونومس باڈیز اینڈ کارپوریشن اسٹیبلشڈ بائی اور انڈر دا control of the federal government shall be secured and any omission in the allocation of the shares of the provinces in the past shall be rectified، کہ اگر صوبوں کے جو اگر حصہ بنتا ہے تو ان کو برابری کے بنیاد پر تقسیم کیا جائے گا۔ وفاقی حکومت اس طرح کے اقدامات کرے گی کہ اگر ماضی میں کوئی صوبہ پیچھے رہ گیا تو اس کو برابری کے بنیاد پر حقوق فراہم کیے جائیں گے یا حصہ فراہم کیا جائے گا۔ آرٹیکل 39 پارٹیسپیشن آف پیپل ان آرمڈ فورسز، ہتھیار بند فوج میں لوگوں کی شمولیت۔ دا اسٹیٹ شل انیبل پیپل فرام آل پارٹس آف پاکستان ٹو پارٹیسپیٹ ان دی آرمڈ فورسز آف پاکستان، ہتھیار بند فوج میں اقدامات کیے جائیں گے ریاست کی جانب سے کہ شمولیت ہو سکے لوگوں کی۔ آرٹیکل 40 اسٹرینتھننگ بانڈز وتھ مسلم ورلڈ اینڈ پروموٹنگ انٹرنیشنل پیس، مسلم ممالک کے درمیان ایک اتحاد کی کوشش کی جائے گی اور عالمی امن کا پھیلاؤ کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ دا اسٹیٹ شل انڈیویئر ٹو پرزرو اینڈ اسٹرینتھن فیٹرنل ان ریلیشنز امنگ Muslim countries based on Islamic unity, support the common interests of the people of Asia, Africa and Latin America, promote international peace and security, foster goodwill and friendly relations among all nations and encourage the settlement of international disputes by peaceful means، کہ ریاست پاکستان کی جانب سے اقدامات کیے جائیں گے کہ مسلم ممالک کے درمیان دوستانہ تعلقات کو فروغ دیا جائے، اسلامی اتحاد کی کوشش کی جائے اور تحفظ سپورٹ فراہم کی جائے جو کہ ایشیا کے لوگ، افریقہ اور لیٹن امریکہ کے لوگ ہیں ان کے درمیان سپورٹ کی جائے۔ پروموٹ انٹرنیشنل پیس، عالمی امن اور سیکیورٹی کو بڑھایا جائے اور دوستانہ تعلقات قائم کیے جائیں اور عالمی تنازعات کو امن کے ساتھ حل کرنے کے اقدامات کو فروغ دینے کی کوشش کی جائے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر بیان کیا گیا ہے اور اس کو میں نے اچھے طریقے سے پڑھانے کی کوشش کی ہے، ڈسکس کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو مزید اس ویڈیو کو آگے بڑھاتے ہیں اور پرنسپلز آف پالیسی کے بعد پارٹ 3 دا فیڈریشن آف پاکستان، ریاست پاکستان یا وفاق پاکستان۔ اب وفاق کے متعلق ریسرچ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کس طرح سے بیان کیا گیا ہے کہ پاکستان کا وفاق کس طرح سے ہوگا۔ تو اس ویڈیو کو یہی وائنڈ اپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ پارٹ 3 اگلی ویڈیو سے سٹارٹ کریں گے۔ جب تک ہم اس کو جو پیچھے ہم نے ڈسکس کیا ہے اس کو جو ہم نے ریڈ کیا ہے اس کو ڈسکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ واپس آتے ہیں آرٹیکل 37 کی جانب، ایلیمنیٹ ربا ایز ارلی ایز پاسبل، کہ بیاج کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ ہمیں یہاں پر دیکھنا پڑے گا کہ کیا واقعی ہی بیاج کو ختم کرنے کے اقدامات کیے گئے ہیں مذہبی یا وفاقی یا صوبائی حکومتوں کی یا جماعتوں کی جانب سے۔ اگر آپ دیکھ سکیں گے کہ ربا کے متعلق ہمارے یہاں ایک مخصوص جماعت ہے، انہوں نے کیس داخل کیا وفاقی شرعی عدالت میں، جس کے بعد وفاقی شرعی عدالت نے فیصلہ دیا کہ بیاج کو ختم کرنے کے اقدامات کیے جائیں زیادہ سے زیادہ 2025 یا 27 تک بیاج کو ختم کرنے کے اقدامات کیے جائیں، جس کے بنیاد پر باقاعدہ اقدامات کیے جا رہے ہیں ابھی۔ اور اس کے علاوہ ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری جو موجودہ حکومت ہے جو کہ IMF کے ساتھ، انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کے ساتھ ایک معاہدہ کر رہی ہے لون حاصل کرنے کے چکر میں، تو انہوں نے کہا ہے IMF نے کہ آپ اپنی جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس کو بڑھائیں۔ انٹرسٹ ریٹ مطلب جو ہماری شرح سود ہے اس کو بڑھایا جائے، جو کہ ابھی اس وقت میرے خیال سے 18% ہے، تو اس کو بڑھا کر 20 یا 22% کیا جائے۔ اس کے لیے بھی ہماری حکومت نے حامی بھری ہے۔
बहरहाल मजबूरी का नाम कहते हैं कि करना, तो मजबूरी के तहत हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, तो वफाकी हुकूमत की जानिब से इंटरेस्ट रेट बढ़ाया जा रहा है। तो इस वीडियो को यहीं वाइंड अप करते हैं और मिलते हैं आने वाली अगली वीडियो में। तब तक अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखें, कानून पर खुद भी अमल करें, दूसरों को भी ताकीद करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।